मेरा नाम जाहिद है। दुबई में काम करते हुए मुझे थोड़ा अरसा ही हुआ था। मैं जिस दफ्तर में काम करता था उसकी मालकिन एक 30-35 साल औरत थी, मगर वो अपनी उम्र से बहुत कम दिखाई देती थी। पैसे का रंग उसके चेहरे से छलकता था। मगर एक रात उसने मुझे ऐसी पेशकश की कि मेरे होश उड़ गए। मुझे अपनी समात पर यकीन नहीं आया था। न ही मैं बहुत ज्यादा खुश शक्ल था और न ही मेरी जेब में बहुत पैसे थे, और इस खूबसूरत लड़की को कोई भी पैसे वाला मर्द मिल सकता था। मेरी मुसलसल खामोशी पर वो कहने लगी, तुमने जवाब नहीं दिया। मैंने कहा, मैं आपको अफोर्ड नहीं कर सकता। आपको जिन आसाइशों की आदत है वो मैं देने से कासिर हूँ। मेरी बात पर वो कहकहा लगा कर हंसी थी। कहने लगी, इसकी तुम्हें फिक्र करने की जरूरत नहीं है, बस सब मैं कर लूंगी। मैं फिर भी उसकी बात समझ नहीं पा रहा था कि वो मेरे ऊपर इतनी मेहरबान क्यों हो रही थी, मुझसे शादी क्यों करना चाहती थी, जबकि मुझ में ऐसी कोई खूबी नहीं थी। मैं सोच में पड़ा हुआ था। कहने लगी, आप क्या सोच रहे हो, बताओ मुझे तुम्हारे जवाब का शिद्दत से इंतजार है। अब ये भी नहीं था कि मैं इस ऑफिस का कोई मैनेजर था। मुझसे बेहतर और खूबसूरत नौजवान उस औरत के ऑफिस में और भी बहुत से थे जो उससे शादी की ख्वाहिश भी रखते थे, उसकी तारीफ भी करते थे, बल्कि यूं कहना भी दुरुस्त होगा कि उस पर मर मिटने को तैयार थे। अगर हल्का सा भी इशारा उन्हें देती तो फौरन उससे शादी के लिए तैयार हो जाते। जब मैंने नई नई नौकरी करनी शुरू की थी तो मुझे बहुत सी मुश्किलात दरपेश थी। मुझ में एतमाद की भी बहुत कमी थी। जब भी मीटिंग होती तो मैं अपनी बात को क्लियर नहीं कर पाता था, तो मुझसे सीनियर एम्प्लॉय मुझ पर तमस्कुराना मुस्कुराते और एक दूसरे के कानों में सरगोशियां करते। मैं समझ सकता था कि वो मेरा ही मजाक उड़ा रहे हैं। मैं उनकी बातों को नजरअंदाज करके वहां से चला जाता। मेरे अपने ही बहुत मसाइल थे जिसकी वजह से मैं यहाँ नौकरी कर रहा था। 8 महीने में मैं काफी हद तक होशियार हो चुका था, और अभी भी चंद दिन पहले एक ऐसी हैरान कुन बात हुई थी कि सबको मुझ पर यह शक था कि हम दोनों के दरमियान जरूर कुछ चल रहा है। हर साल मालकिन एक एम्प्लॉय का प्रमोशन करती थी और उसकी तनख्वाह डबल कर देती थी। मुझे भी काम करते हुए 1 साल नहीं हुआ था और मेरी कारकर्दगी भी बाकी कोलीग से कम थी। मगर हैरत का झटका सबको उस वक्त लगा जब मालकिन ने मुझे प्रमोशन के लिए कहा था। मेरी तनख्वाह भी डबल हो चुकी थी। मुझे तो ये सुनकर ही यकीन नहीं आ रहा था, लेकिन मेरे बाकी साथियों के चेहरे बुझ से गए थे। मालकिन के वहां से जाते ही सब कहने लगे कि तूने ऐसा कौन सा मंत्र पढ़ा है कि मालकिन की मेहरबानियां तुम पर बढ़ती जा रही हैं। ना तुम अच्छा काम करते हो, ना ही अभी तुम्हें साल हुआ है, और मालकिन ने हमारे बजाय तुम्हें प्रमोशन भी दे दी। अभी तो मैं इसी बात को ठीक से समझ नहीं पाया था कि मैडम ने मुझे अपने कमरे में बुलाया। आखिर मैंने पूछ ही लिया कि वो मुझसे शादी क्यों करना चाहती हैं। मेरी बात पर वो कहने लगी, तुम्हें अपनी खूबियों का अंदाजा नहीं है, और जब मुझे तुमसे शादी करने पर कोई एतराज नहीं तो तुम्हें क्या मसला है, तुम्हें तो खुश होना चाहिए। लेकिन मैं दुबई इसलिए आया था क्योंकि मुझे अपनी चचाजाद कजन पसंद थी जिससे मैं शादी करना चाहता था। मेरे और मालकिन के बीच जमीन आसमान का फर्क था। वो हर लिहाज से मुझसे कई गुना बेहतर थी। बस एक ही वजह थी जो मेरे जहन में आ रही थी कि वो मुझसे शादी क्यों करना चाहती है। मैंने कहा, मालकिन बेशक मैं गरीब इंसान हूँ लेकिन खुददार हूँ, और आप मेरे साथ मेरे छोटे से एक कमरे के फ्लैट में नहीं रहेंगी। मेरी बात सुनकर कुछ देर मुझे यूं ही देखती रही और कहने लगी, मुझे तुम्हारी यही बातें तो पसंद है कि तुम खुददार हो। तुम्हारी तनख्वाह वैसे भी बढ़ा चुकी हूँ, इसमें तुम बआसानी खुद का फ्लैट ले सकते हो, और मुझे तुम्हारे साथ रहने को भी एतराज नहीं। मैं चाहता था कि किसी तरह वो मुझसे शादी का इरादा खत्म कर दे, लेकिन मुझे नौकरी से भी ना निकाले, क्योंकि मैं अपनी चचाजाद को पसंद करता था और मैं शादी भी उसी से करना चाहता था। अब की खामोशी होने की बारी मेरी थी, क्योंकि उसने मेरे पास कोई जवाब ही नहीं छोड़ा था। बहरहाल ये मेरी मजबूरी थी कि मैं उसके लिए शादी पर रजामंद हो गया, लेकिन असल राज तो शादी के बाद मुझ पर खुला था कि उसने मुझसे शादी क्यों की थी। शादी बहुत मुख्तसर सी हुई थी, ऑफिस के ही चंद लोगों को गवाह बनाकर बस एक निकाह हुआ था, और इसके बाद मेरी मालकिन, जिसका नाम शाहजहां था, रुखसत होकर मेरे फ्लैट पर आ गई। मैं अपनी शादी की रात भी तजब्जुब का शिकार था। कहीं न कहीं दिल में बस यही एहसास था कि मेरी बीवी मुझसे हैसियत में बहुत बड़ी और ऊंची है। उसके साथ वैसे बेतकल्लुफ नहीं हो पा रहा था जैसा कि शौहर को होना चाहिए, लेकिन शाहजहां मुझे पाकर बहुत खुश थी। हम ऑफिस साथ जाते थे और वापस भी इकट्ठे ही आते थे। अचानक क्यों, लेकिन अभी तक मैं अपने घर वालों को अपनी शादी के बारे में बता नहीं पाया। लेकिन एक बार मेरी वालदा का फोन आया। कहने लगी,
تم واپس کب آ رہے ہو؟ میری چچا زاد میری والدہ سے کہہ رہے تھے کہ یا تو آپ میری بیٹی کا باقاعدہ رشتہ مانگ کر زاہد سے شادی کر دیں یا پھر ہمیں جواب دے دیں۔ میں نے یہ سنا تو میرا دل کسی نے مٹھی میں جکڑا تھا، لیکن میں جانتا تھا کہ جو کام میں کر چکا ہوں میں کبھی بھی اپنی چچا زاد کزن سے اب شادی نہیں کر سکتا۔ اسی لیے میں نے اپنی والدہ کو انکار کر دیا کہ میں یہاں سے 5 سال تک واپس نہیں آ سکتا، اسی لیے اسے کہیں کہ اس کی شادی کر دیں۔ لیکن میں نہیں جانتا تھا کہ یہ میری بات میری چچا زاد کزن پر گراں گزرے گی۔ لیکن رات کو میں شاہ جہاں کے ساتھ ہی باتوں میں مصروف تھا جب میری کزن کی کال آنے لگی۔ اس وقت اپنی کزن کا نمبر اپنے موبائل پر دیکھ کر میں گھبرا سا گیا۔ شاہ جہاں میری طرف دیکھ رہی تھی، کہنے لگی کون ہے؟ میں نے کہا کوئی نہیں، یہ کہہ کر میں فوراً کمرے سے باہر آ گیا۔ میں نے اپنی کزن سے فون پر یہی کہا تھا کہ میں 5 سال تک واپس پاکستان نہیں آ سکتا۔ وہ بے تحاشا روئی جا رہی تھی، مجھ سے کہنے لگی بس ایک بار آ جاؤ، مجھ سے نکاح کر لو پھر چلے جانا، میں 5 سال بھی تمہارا انتظار کر لوں گی۔ لیکن میں نے کہا میرے لیے یہ مشکل ہے، میں تمہیں اپنے آسرے پر بٹھائے نہیں رکھنا چاہتا، بہتر ہے کہ تم شادی کر لو، اپنا گھر آباد کر لو۔ وہ سسک سسک کر رو رہی تھی اور مجھے اس بات کا بے حد افسوس تھا۔ میں نے فون بند کر دیا۔ جب پیچھے پلٹ کر دیکھا تو شاہ جہاں میرے پیچھے ہی کھڑی تھی، کہنے لگی یہ کون تھی؟ میں نے کہا اب کوئی نہیں، اگر تھی بھی تو اب نہیں ہے، تم بے فکر رہو، میری زندگی میں تمہارے بعد اب کوئی نہیں آ سکتا۔ یہ کہہ کر میں نے شاہ جہاں کا ہاتھ تھاما تھا۔ وہ پیار سے میرے بالوں میں ہاتھ پھیرنے لگی۔ میں رشتوں کو مخلصانہ طریقے سے نبھانا چاہتا تھا۔ شادی ہو چکی تھی تو ظاہر ہے زندگی میں مجھے اب شاہ جہاں کے ساتھ ہی گزارنی تھی۔ ہماری شادی کو چند ماہ ہی گزرے تھے جب دل کی طبیعت کچھ خراب رہنے لگی تھی۔ وہ آفس میں بھی چکرا کر گر گئی تھی۔ میں فوراً سے اسے ہاسپٹل لے کر آ گیا۔ جو خوشخبری مجھے ڈاکٹر نے سنائی تھی مجھے تو یقین نہیں آ رہا تھا۔ میں باپ بننے والا تھا، اسی لیے اب سوچا کہ اپنے والدین کو بھی اپنے اس نکاح کے بارے میں بتا دوں، مگر نہ جانے کیوں شاہ جہاں پریشان تھی۔ میں نے آج سے پہلے اسے اتنا بے چین اور پریشان نہیں دیکھا تھا، حالانکہ اسے تو خوش ہونا چاہیے تھا۔ میں نے کہا تم کیوں پریشان ہو؟ میری بات سن کر وہ رونے لگی، کہنے لگی مجھے ڈر لگتا ہے کیونکہ جب میں پیدا ہوئی تھی تو میری ماں مر گئی تھی، اسی لیے مجھے لگتا ہے اگر میں نے کوئی بچہ پیدا کیا تو میں مر جاؤں گی اور میں مرنا نہیں چاہتی۔ یہ پہلی بات تھی جو شاہ جہاں نے مجھے اپنے گھر والوں کے بارے میں بتائی تھی۔ میں اس کے ماضی اور اس کے خاندان سے بالکل ناواقف تھا، بس یہی پتا تھا کہ وہ اکیلی ہی رہتی ہے۔ میں نے کہا ایسا نہیں ہوتا، ہر بار ہر عورت کے ساتھ تو ایسا نہیں ہوتا نا، تم دیکھو یہ پوری دنیا میں کتنی عورتیں ہیں جن کی اولاد ہوتی ہے اور وہ زندہ سلامت بھی رہتی ہیں۔ میں نے اسے آرام کا مشورہ دیا اور کہا کہ سارا کام وہ میرے سر پر ڈال دیں، آفس کی ساری ذمہ داری میں نے سنبھال لی تھی۔ میرا بچوں سے شروع ہی سے بہت لگاؤ تھا، اسی لیے 9 ماہ کا انتظار میں نے بڑی شدت سے کیا تھا۔ لیکن جس دن ڈیلیوری ہونی تھی شاہ جہاں بے حد پریشان تھی، ہاسپٹل میں لیبر روم کے باہر ہی کھڑا تھا۔ کچھ دیر بعد یہ ڈاکٹر باہر نکل کر کہنے لگی آئی ایم سوری، ہم آپ کے بچے کو نہیں بچا سکے۔ یہ سن کر تو میرا اوپر کا سانس اوپر ہی رہ گیا تھا، میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے۔ ایک مرد ہوتے ہوئے میں اپنا ضبط کھو بیٹھا۔ ایک ایک دن میں نے گن گن کر گزارا تھا۔ میں نے کہا شاہ جہاں کیسی ہے؟ مجھے شاہ جہاں کا خیال آنے لگا کہ وہ تو پھر ماں ہے اور ایک عورت ایسا غم برداشت نہیں کر سکتی۔ وہ کہنے لگی آپ کی بیوی بالکل ٹھیک ہے، لیکن اس نے ایک مردہ بچے کو جنم دیا تھا۔ ایک باپ کے لیے اس سے بڑی آزمائش اور کیا ہو سکتی تھی کہ وہ اپنے پہلے بچے کو اپنے ہاتھوں سے ہی دفن کرے۔ جب ڈاکٹر نے میرے مردہ بچے کو میرے ہاتھوں میں ڈالا تو میں بری طرح سے کانپ رہا تھا، پھوٹ پھوٹ کر رو رہا تھا۔ میرے آنسو دیکھ کے تھمنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ میں ابھی تک شاہ جہاں سے نہیں ملا تھا، وہ مجھ میں اتنی ہمت ہی نہیں تھی کہ اسے تسلی اور حوصلہ دے سکتا۔ ایک مرد ہوتے ہوئے بھی میں ہمت ہار چکا تھا۔ میں نے اپنے بچے کو منو مٹی کے نیچے دبایا تھا، اس کی قبر پر بھی بیٹھ کر بہت رویا تھا، لیکن جب تک میں دوبارہ ہاسپٹل پہنچا اپنے آپ کو سمجھا چکا تھا۔ جیسے ہی میں اس کے کمرے میں گیا وہ بالکل خاموش بیٹھی تھی۔ اس کے چہرے سے مجھے کہیں سے یہ نہیں لگ رہا تھا کہ وہ دکھ اور تکلیف میں مبتلا ہے۔ مجھے دیکھ کر کہنے لگی شاید ہماری قسمت میں اولاد ہی نہیں۔ یہ کہہ کر وہ پھل کھانے لگی۔ میں تو اسے تسلی دینے آیا تھا، مجھے لگا تھا کہ میرے ساتھ لگ کر رونے لگے گی، لیکن اس نے تو ایسا کچھ بھی نہیں کیا۔ شاید وہ مجھ سے زیادہ حوصلہ رکھتی تھی جو اتنا بڑا غم سہ گئی تھی۔ اب
इस बात को साल गुजरा था कि शाहजहां की तबीयत फिर से खराब होने लगी। मैंने उसे कहा चलो तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाऊं, तो उसने इनकार कर दिया। कहने लगी तुम ऑफिस में काम संभालो, मैं खुद हॉस्पिटल चली जाऊंगी। उसकी तबीयत से मुझे लग रहा था जैसे खुदा ने फिर से उस पर रहम किया है। लेकिन जब वो डॉक्टर के पास से वापस आई तो कहने लगी ऐसा कुछ नहीं है। 2-3 माह बाद ही उसने मुझे रोमानिया भेज दिया अपने काम और कारोबार के सिलसिले में, और मुझे 7 माह वहीं पर रहना पड़ा क्योंकि मुझे उसका वहां पर ऑफिस सेट करना था। वो कहने लगी यहाँ का सारा इंतजाम मैं संभाल लूंगी और रोमानिया का तुम्हें संभालना होगा। यूं मैं अपनी बीवी को वहीं छोड़कर रोमानिया चला गया। वहां पर इस कदर ज्यादा काम था कि मैं हर शय से बेगाना हो गया। काम में मसरूफ होने की वजह से मेरी अपनी बीवी से भी कम ही बात हुआ करती थी। ये 7 माह का अरसा कामों में ही गुजर चुका था। जब वहां पर कारोबार बिल्कुल सेट हो गया तो कहने लगी अब तुम यहाँ आ जाओ। ये 7 माह का अरसा तो जैसे चुटकियों में गुजर चुका था, मगर कहीं न कहीं एक अजीब सी बेचैनी थी जिसने मुझे अपने अंदर जकड़ रखा था। ऐसे लगता था जैसे कुछ बहुत ही बुरा होने वाला हो या हो चुका हो। मैं वापस दुबई चला आया तो मेरी बीवी ने बड़ा ही पुरतपाक तरीके से इस्तकबाल किया। मैंने जब 7 माह बाद अपनी बीवी को देखा तो मुझे उसमें काफी तब्दीली लग रही थी। ऐसे लगा जैसे वो काफी कमजोर लग रही हो। मैंने उससे इस कमजोरी की वजह पूछी तो कहने लगी कुछ नहीं, बस पिछले काफी दिनों से तबीयत खराब थी तो इसी वजह से कमजोरी फील हो रही है। रोमानिया का सारा कारोबार शाहजहां ने मुझे सौंप दिया था, इसीलिए वहां से आने वाला सारा मुनाफा मेरे ही हाथ में था। मैं जब फ्लैट में रहता था उसके सामने ही एक घर था जो कि डबल स्टोरी था और बड़ा ही खूबसूरत था। मेरे पास तो अब पैसा भी नहीं था, इसीलिए सोचा क्यों ना वो घर खरीद लूं और इस बार जब हमारी शादी की दूसरी एनिवर्सरी हो तो मैं अपनी बीवी को वो घर गिफ्ट करूं। आखिर को इतनी अमीर होने के बावजूद वो पिछले 2 साल से मेरे साथ इस फ्लैट में रह रही थी। उसने कभी मुझसे किसी बात की कोई शिकायत नहीं की थी। मैंने शाहजहां से छुपकर सामने मौजूद वो घर खरीद लिया जो कि अपनी मिसाल आप था। इसका लॉन हरा भरा और काफी कुशादा था। वहां पर कई फलों के दरख्त लगे हुए थे। अपने अंदर ही वो हर तरह की तफरीह का सामान लिए हुए था। मैंने जब हमारी शादी की दूसरी सालगिरह पर वो घर शाहजहां को गिफ्ट किया तो उसकी खुशी की कोई इंतहा न रही। वो खुशी से मेरे शाहजहां से सीने से लग गई और मेरा शुक्रिया अदा करने लगी। कहने लगी तुम दुनिया के सबसे अच्छे और मोहब्बत करने वाले शौहर हो। मेरा भी अब जीना मरना शाहजहां के साथ ही था, मगर अभी तक मैं हिम्मत नहीं जमा कर पाया था जिसके जरिए मैं अपने वालिदैन को बता सकूं कि मैंने यहाँ शादी कर ली है। कुछ माह के बाद एक मरतबा फिर शाहजहां की तबीयत खराब होने लगी तो मैं खुद जबरदस्ती उसे डॉक्टर के पास ले गया। जहाँ उसका चेकअप हुआ तो डॉक्टर कहने लगी शाहजहां माँ बनने वाली है। यह खबर मेरे लिए दुनिया की हर खुशी से बढ़कर थी। मैं दूसरी बार बाप बनने वाला था। मैं खुशी से शाहजहां की जानिब देखने लगा, जबकि शाहजहां तो स्पार्ट चेहरे से डॉक्टर को देख रही थी। कहने लगी आपको कोई गलतफहमी हुई होगी, आप एक दफा फिर से चेकअप करें। तो डॉक्टर कहने लगी नहीं, मैंने अच्छे से ही चेकअप किया है और फिर रिपोर्ट भी जारी की है। मैं शाहजहां की जानिब देखने लगा और कहने लगा क्या तुम इस बात से खुश नहीं हुई? तो शाहजहां कहने लगी नहीं वो बात नहीं, दरअसल दफ्तर का काम बहुत ज्यादा है, हमने अपनी रोमानी वाली ब्रांच पर भी काम करना है और इसमें एक मरतबा फिर माँ बनना मेरे लिए काफी मुश्किल हो जाएगा। तो मैं शाहजहां को समझाने लगा कि ऐसा कुछ नहीं होगा, सब कुछ मैं संभाल लूंगा, तुम यहीं रहकर अपना और होने वाले बच्चे का ख्याल रखो। इस मरतबा मैं अपनी औलाद को नहीं खोना चाहता। मैं सिर्फ 1 माह तक ही अपनी बीवी का ख्याल रख पाया था। 1 माह बाद एक बार फिर मेरी बीवी ने मुझे रोमानिया भेज दिया क्योंकि वो सारा कारोबार मेरे ही सर पर था। मैं रोमानिया गया तो मुझे 5 माह लग गए। 7 माह बाद फिर मेरी बीवी की कॉल आई तो वो रो रही थी और रोते हुए कहने लगी कि मैंने तुम्हें कहा था ना कि मैं मनहूस हूँ, मैं कभी भी तुम्हें औलाद की खुशी नहीं दे सकती। हमारा होने वाला बच्चा एक मरतबा फिर मुर्दा पैदा हुआ है, चूंकि वो वक्त से पहले पैदा हो गया था इसीलिए दुनिया में आते ही वफात पा गया। बीवी के अल्फाज तो जैसे मेरे दिल पर लगने लगे। मैं रोने लगा, आखिर ऐसे कैसे हो सकता था। इस वक्त काम जरूरी था इसीलिए मुझे वापस दुबई आने में 1 हफ्ता लग गया। जब आया तो बेहद टूटा हुआ था। शाहजहां के सीने से लगकर फूट फूट कर रोने लगा, मगर शाहजहां इस कदर अफसरदा ना थी जिस कदर मैं था। शायद वो यहीं दुबई में पली बड़ी थी और यहीं का कल्चर उसने अपना रखा था। हालांकि यही हादसा पाकिस्तान में रहकर हुआ होता तो मेरे अंदाजे में मर्द से ज्यादा एक माँ बनने वाली औरत को इस बात का दुख होता कि उसकी गोद खाली हो गई, मगर यूं लगता था उसे जरा बराबर भी दुख नहीं है।
اسے اپنی ڈائٹ اور خوبصورتی کا احساس تھا، اسے فرق نہیں پڑتا تھا کہ وہ ماں بن رہی ہے یا نہیں، جبکہ میں اپنی اولاد کو بے تحاشا یاد کرتا تھا۔ اگر میرے دونوں بچے زندہ ہوتے تو ابھی تک اتنی عمروں کے ہو چکے ہوتے۔ مگر خیر، ایک روز شاہجہاں دفتر میں تھی اور طبیعت ٹھیک نہ ہونے کی وجہ سے میں گھر پر ہی تھا۔ اپنے گھر کے لان میں جہاں پر کئی خوبصورت پودے تھے وہاں پر رہ کر چہل قدمی کرنے لگا اور سوچنے لگا کہ آخر میرے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ کہیں یہ میری چچا زاد کزن کی آہیں یا بد دعائیں تو نہیں؟ مجھے لگ چکی میں ابھی انہی سوچوں میں گم تھا۔ کل رات شدید بارش ہونے کی وجہ سے لان کی مٹی کافی جگہ سے اکھڑ چکی تھی اور میں مالی کو بلوا کر وہ سب سیدھی کروانا چاہتا تھا۔ تبھی مجھے اپنے پیروں کے نیچے کچھ نرم سا محسوس ہوا۔ لاشعوری طور پر میں نے اپنا پیر ہٹا کر زمین کی طرف دیکھا تو ایک پل کو جھٹکا سا لگا۔ مٹی اور کیچڑ سے اٹا ہوا نہ جانے وہ کیا تھا۔ میں جھک کر اس چیز کو دیکھنے لگا جو چیز میرے سامنے آئی۔ میرا تو وجود کانپ اٹھا کیونکہ وہ تو ایک بچے کا ہاتھ تھا، انسانی بچے کا ہاتھ۔ میرا تو کلیجہ منہ کو آیا، فوراً مٹی کھودنے لگا۔ جب مٹی کھود کر دیکھا تو سامنے ایک مردہ بچے کی لاش تھی۔ ایسے لگتا تھا جیسے کچھ دن پہلے ہی اسے دفنایا گیا ہو۔ یہ منظر تو جیسے میرا سانس روکنے لگا تھا۔ میں نے فوراً ملازم کو بلوایا اور اسے کہا کہ یہ سب کچھ کیا ہے، یہ بچہ کس نے یہاں پر دفنایا؟ وہاں پر پولیس آ چکی تھی۔ جب وہاں سے زمین کو کھودا گیا تو میرا وجود لرز چکا۔ وہاں پر 2 مزید بچوں کے ڈھانچے نکلے تھے جو کچھ عرصہ پہلے وہاں پر دفنائے گئے تھے۔ میری بیوی شاہجہاں گھر پہنچ چکی تھی، اس کے چہرے کی ہوائیاں اڑی ہوئی تھی، مارے خوف کے رونے لگی، کہنے لگی یہ سب کچھ کیا ہے؟ ہمارے گھر میں یہ سب کیا ہو گیا؟ میں اسے تسلیاں دینے لگا، کہنے لگی آپ نے ایسا کیوں کیا؟ نہ جانے یہ بات کہاں تک جائے گی اور ہمارا نام خراب ہوگا۔ مگر جب رپورٹ سامنے آئی تو میرے ہوش اڑ چکے تھے۔ ان تینوں بچوں کا DNA مجھ سے مل رہا تھا۔ ڈاکٹر اور پولیس افسر میرے سامنے بیٹھے مجھ سے سوالات کر رہے تھے، جبکہ میری بیوی ہکا بکا پیچھے کھڑی تھی۔ مجھے تو خود کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میرا دماغ تو کام ہی نہیں کر رہا تھا۔ تبھی ریڈیو آفیسر میری بیوی کی جانب بڑھی اور اس سے سوالات کرنے لگی۔ وہ جن ڈاکٹرز کے پاس گئی وہ ان ہاسپٹلز میں گئے اور پھر ڈاکٹرز نے ساری اصلیت کھول کر سامنے رکھ دی۔ وہ اصلیت تو جیسے میری روح تک کو جھنجھوڑ چکی تھی۔ یہ تینوں اولادیں میری ہی تھیں جنہیں میری بیوی نے دنیا میں آنے سے پہلے ہی یا تو مار دیا یا پھر مجھے بہانے سے رومانیہ بھیج کر انہیں پیدا کر کے مارنے کے بعد اس زمین میں دفن کر دیا گیا تھا۔ یہ خبر جب مجھے ملی تو میں نے شاہجہاں کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ اس کی خاموشی گواہی تھی کہ وہ یہ سب سچ ہے۔ میں نے زناٹے دار تھپڑ اس کے چہرے پر مار دیا اور کہنے لگی کہ تم نے ایسا کیوں کیا؟ تو وہ غصے سے چیخنے چلانے لگی، اپنے بال نوچنے لگی، کہنے لگی مجھے بچوں سے نفرت ہے، مجھے بچے شروع ہی سے پسند نہیں ہیں اور اپنی اولاد تو میں بالکل بھی نہیں چاہتی تھی۔ تم جیسے غریب اور میرے ہی ٹکڑوں پر پلنے والے شخص سے شادی اسی لیے کی تاکہ میں اولاد نہ پیدا کر سکوں اور اپنا بزنس آگے بڑھاتی رہوں۔ میری ڈائٹ، میری خوبصورتی، میرا فگر سب کچھ ایسا ہی رہے، جبکہ اگر میں اپنے ہی جیسے کسی ہم پلہ شخص سے شادی کرتی تو تیز دماغ شخص کبھی بھی میرے راز سے پردہ اٹھا سکتا تھا، جبکہ تم ٹھہرے معمولی نوکر۔ اس کے الفاظ سن کر میں دنگ رہ چکا تھا۔ پولیس اسے پکڑ کر لے جا چکی تھی، جبکہ میں یہ سوچ سوچ کر حیران تھا کہ کیا عورت کا یہ روپ بھی ہوتا ہے؟ شاہجہاں کو 5 سال کی جیل ہوئی تھی۔ پچھلے 7 سالوں میں دبئی میں رہ کر میں بہت کچھ سیکھ چکا تھا۔ میں نے راتوں رات سارا کاروبار فروخت کر دیا اور پاکستان چلا آیا، کیونکہ میں جانتا تھا کہ شاہجہاں جب بھی جیل سے چھوٹ کر آئے گی مجھے دودھ میں سے بال کی طرح نکال پھینکے گی۔ مگر اب سب کچھ میرے ہاتھ میں تھا۔ راتوں رات کروڑوں روپے پاکستان ٹرانسفر کروائے اور پاکستان چلا آیا۔ یہاں پر کسی کو بھی میری شادی کی خبر نہ تھی۔ مجھے واپس دیکھ کر میری ماں خوش تھی، کہنے لگی اب تمہاری شادی کرنی ہے۔ مگر میں کیا جواب دیتا؟ شاہجہاں کے دھوکے کے بعد میرے لیے اعتبار کرنا مشکل تھا۔ مگر تبھی امی کہنے لگیں کہ تمہاری چچا زاد ابھی تک تمہارے انتظار میں بیٹھی ہے، اس نے شادی ہی نہیں کی، اسے یقین تھا کہ تم لوٹ آؤ گے۔ کچھ دن بعد ہی میں نے اپنی چچا زاد سے شادی کر لی۔ بے شک سچی محبت مل کر ہی رہتی ہے، اور یہی میری بیوی کے ساتھ ہوا تھا جس نے مجھے پانے کے لیے اتنے سال انتظار کیا تھا۔